अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आप सब देखने वालों को सुहाफ़ का सलाम। एक नया दिन, नई सोच और नई सुबह के साथ ऑन द सेम टाइम ऑन योर टेलीविजन स्क्रीन। मेरा और आपका साथ 1 घंटे के लिए होता है। वैसे पता हमने अगले पल का भी नहीं कि अगले पल क्या होगा, लेकिन 1 घंटे को हम लाइन अप कर लेते हैं। हमारी प्रोडक्शन टीम ये लाइन अप करती है कि आपको क्या क्या प्रोडक्टिविटी के साथ 1 घंटा हम एंटरटेन कर सकते हैं। लेकिन हमेशा प्रोग्राम के शुरू में एक अच्छी थॉट मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ, तो आज मैं सोच रही थी कि क्या शेयर किया जाए। भाई सोहा आती है, तैयार होती है, इस सीट पे बैठती है और कहती है कि खुश रहें, सलामत रहें, एंटरटेन करें अपने आप को, मायूसी और इन चीज़ों से बाहर निकल आएं। मुझे लगता है कि मुझे बहुत सारे लोग हमेशा ये कहते हैं कि सोहा कहना बहुत आसान है और करना बहुत मुश्किल है। यस इट इज। बहुत सारे लोग इस ब्लैक डे में हो सकते हैं आज, उनके लिए अपने बिस्तर से उठना भी बहुत मुश्किल होता है। और बहुत सारे लोग आज इतने मायूस भी हो सकते हैं, परेशान भी हो सकते हैं। जिंदगी में आपके मसाइल बहुत सारे हैं, वसाइल हमारे पास थोड़े से हैं। तो जो लोग आज बहुत परेशान हैं, मेरा शो खास तौर पर उनके लिए है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आप कहीं ना कहीं से कोई ना कोई चीज तलाश करना भी चाहें तो बाज़-औक़ात इतने स्ट्रगलिंग प्रोसेस में होते हैं आपके, आप नहीं कर पाते। तो वो लोग कहाँ जाएं? उनके लिए मेरा शो, या आपके इर्द गिर्द राइट लेफ्ट जो लोग होते हैं, मशवरे देने वाले भी बहुत होते हैं, मुफ्त मशवरे देने वाले भी बहुत होते हैं। तो ये वो लोग हैं जो आपको मुसलसल कह रहे होते हैं कि प्लीज मायूस ना हो, परेशान ना हो, वो उनमें मैं भी शामिल हूँ। लेकिन जो लोग परेशान हैं, आखिर वो करें तो क्या करें? आपने कुछ नहीं करना, मैं आपको 24 घंटे के लिए प्लान करने के लिए नहीं कह रही। जस्ट ट्राई टू सेलिब्रेट स्मॉल विंस इन योर लाइफ। अगले 20 मिनट में आप क्या कर सकते हैं? सिर्फ उठें, एक चाय का कप बनाए अपने लिए और वो खुद पी लें। और नहीं उठे, बाहर निकले, देखे तो अगर आप को अच्छा व्यू नहीं मिल रहा अपने टेरेस से, तो सिर्फ सामने कोई एक आधा दरख्त तो होगा, और अगर वो भी नहीं है तो आसमान को देख ले। ये वो छोटी छोटी चीजें हैं जो कि आपको कहीं ना कहीं से कोई होप दे सकती हैं। फॉर एग्जांपल, एक दरख्त को आप देख लें तो वो अपनी जगह पे खड़ा है, उसके पास आप एक दीवार भी खड़ी कर दें, उसके पास आप कोई कूड़ा भी फेंक दे तो वो वहीं खड़ा रहेगा। पता नहीं कितने चरिंद परिंद उस पर आके बैठते हैं, कितने चरिंद परिंद की वो खुराक है। तो कम से कम आप वो दरख्त नहीं है। आप सोचे कि आप वो दरख्त नहीं है। अल्लाह पाक ने आपको 2 आंखें दी हैं, बोलने के लिए जुबान दी है, हाथ दिए, पैर दिए, आप बहुत कुछ कर सकते हैं। तो ये जो आपके पास तो इतना इख्तियार है कि देखिए आपको मेरी बात पसंद नहीं आ रही, आप स्विच करें, रिमोट कंट्रोल जो है वो आपके हाथ में है। एट द सेम प्लेस ये जिंदगी का जो रिमोट कंट्रोल है, ये आप किसी के हाथ में या अपने माशरे में या अपनी सोसाइटी में कैसे दे सकते हैं? आप खुद मुख्तार हैं अपनी जिंदगी के लिए। तो ये छोटी छोटी चीजों को विन करने की, स्मॉल विंस को सेलिब्रेट करने की अपनी जिंदगी में कोशिश करें। और आप खुद मुख्तार है इस चीज के लिए कि अपने आप को खुश कर सकते हैं। तो आज आपने करना कुछ नहीं है, सिर्फ अगले 20 मिनट के लिए अपने लिए क्या कर सकते हैं वो सोचें और वो करने की कोशिश करें। इंशाल्लाह उस मायूसी से आप निकल जाएंगे जो कि आप पे सवार है। और मुझे पता है फॉर द टाइम बीइंग नहीं है, कुछ अरसा तक आप इसमें रहेंगे, लेकिन ये जो ब्लैक डेज आपकी लाइफ में है, इससे आपको कोई नहीं निकाल सकता माँ सिवाय आपकी अपनी जात के, आपकी अपनी होप के, और अल्लाह ताला की जात के सिवा आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। हमने दरख्त की बात की, तो चूंकि हम अब जो चीजों को मैं रिलेट करना, वैसे मुझे लोग कहते हैं कि काफी अच्छा आता है आपको, तो मैं आज यही ट्रिक यूज करते वक्त मैं कहती हूँ कि वो दरख्त मतलब आप हर्बल्स पे कन्वर्ट हो गए हैं। आप किसी भी चीज को देखें, वी आर डन विद एवरी काइंड ऑफ थिंग। हमने केमिकल्स यूज कर लिए, कंडीशनर, शैम्पू, फला फला फला, और हमने मार्केट में बहुत सारे ट्रीटमेंट्स भी देख लिए हैं। अब फाइनली लोग अब जड़ी बूटियों की तरफ जा रहे हैं, हर्बल्स की तरफ जा रहे हैं, प्योरिटी की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि हम स्विच कर रहे हैं, हमने हर चीज को एक्सपीरियंस करके देख लिया है। तो ये हर्बल प्रोडक्ट्स मार्केट्स में कहाँ कहाँ आपको वाकई हर्बल मिलती है, इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ जो पैनल मौजूद है, दे हैव एक्सपर्टीज इन देयर ओन काइंड ऑफ फील्ड, और मुझे बहुत गौर से सुन रहे हैं ये, तो मैं ज्यादा देर नहीं करूंगी, अब मैं उनका तारुफ आपसे करा देती हूँ। अहमद काजी हमारे साथ मौजूद हैं, सीईओ, और ऑस्ट्रूस के नाम से ये ब्रांड है, और सारे के सारे आपके हर्बल प्रोडक्ट्स हैं। और ऑस्ट्रिच की आप सोचो उसके तेल को यूज करके और उसकी खाल को यूज करके सारे प्रोडक्ट्स बनाए गए हैं। इनसे डिटेल से जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम अहमद, कैसे हैं? ठीक ठाक। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। आपने जाने से पहले की स्पेलिंग स्पेसिफिकली बताने ताकि लोग अच्छे से सर्च कर सके। और यही नहीं, अब हर्बल प्रोडक्ट्स को मजीद अच्छे और अपग्रेड लेवल पर लेके जाने के लिए नजम मजारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ऑर्गेनिक एक्सपर्ट हैं, और चिल्तन प्योर के नाम से इनका ब्रांड है। पहले भी हमारे शो में दोनों आ चुके हैं, लेकिन आपके ही इसरार पर दोबारा से शो को कंडक्ट करने का मकसद ये है कि आपको हर्बल प्रोडक्ट्स अच्छी वाली कहाँ से मिल सकती हैं, ये हमें आप बताइए। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह जी। सर थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू, गुड मॉर्निंग बोथ ऑफ यू एज वेल। सर आपसे शुरू कर लेते हैं। अहमद मुझे बताएगा कि अब हमारे पास जब कोई चीज ट्रेंड में आती है ना, तो उसके ऑप्शंस बड़े सारे आ जाते हैं। अब मार्केट में भी हर्बल प्रोडक्ट्स के बड़े सारे ऑप्शंस हैं। अब आपका ब्रांड किस तरह से मुनफरिद है बाकी चीजों से, इसकी प्रोडक्टिविटी मैं चाहती हूँ कि आप वो शेयर करें। अच्छा देखिए, ऑस्ट्रिच ऑयल जो है वो पाकिस्तान में अभी तक किसी के पास भी नहीं है। ठीक है, ठीक है, वी स्टार्टेड दिस अबाउट 10 years ago। तो वहां से फिर जर्नी शुरू हुई और आहिस्ता आहिस्ता करके आज हम इस पॉइंट पे हैं
کہ آل اوور پاکستان ہم ڈلیور کرتے ہیں اور ہمارے تقریباً کوئی 30,000 پلس کسٹمرز ہیں جس کو فائدہ ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو سب سے بڑی چیز جو ہے وہ آپ کے ریویوز ہیں. اگر آپ کو یہ نہیں پتا کہ جس بندے نے لیا ہے اس کو فرق پڑتا ہے یا نہیں پڑتا ہے, تو پھر آپ کیسے کلیم کر سکتے ہیں کہ آپ کے پروڈکٹ میں دم ہے؟ تو ہمیں تو یہ پتا ہے بیکاز ریپیٹ کسٹمر بھی ہے, اور دوسرا ہم جو بندہ خریدتے ہیں ہم اسے 1 مہینے بعد فالو اپ بھی کرتے ہیں کہ جی آپ کو اس سے کتنا فرق پڑا. یہ دیٹس گڈ, مطلب ریویوز بہت میٹر کرتے ہیں. یا اینڈ وی آر ون آف دی اونلی برانڈ جو ریویوز بھی لیتے ہیں, ورنہ لوگ تو کہتے ہیں جی بک گیا ختم ہو گئی کہانی. ٹھیک ہے, ہم جس وقت کسی نے ویب سائٹ پہ جا کے آرڈر کیا نا, تو ہماری ٹیم سے ان کو ایک کال جاتی ہے, اس میں ان کی کنسلٹنسی ہوتی ہے کہ جی آپ کس چیز کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں. فالو اپ بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے کہ آپ اس میں سے مزید چیزیں ایڈ آن بھی کر سکتے ہیں. اچھا, کسٹمر سیٹسفیکشن ایک مشکل ٹاسک بھی ہے, بٹ اسٹل اگر جو لوگ اچھا اور پروڈکٹیو کام کر رہے ہیں ان کو پروموٹ کرنا, یا آپ کے سامنے دیکھیں ان کا تو فائدہ ہے کہ ان کے برانڈ کی چیزیں بک رہی ہیں, آپ نہیں لیں گے تو کوئی اور لے لے گا, لیکن آپ کے جو مسائل ہیں ان کا حل بھی کچھ برانڈس کے پاس ہونا چاہیے. ہم مارکیٹ میں بہت سارے ٹریٹمنٹس ہیں, ہم اسکن ٹریٹمنٹس کے لیے جاتے ہیں, ہیئر ٹریٹمنٹس کے لیے جاتے ہیں, تو میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ ان کو فالو نہ کریں, وہاں نہ جائیں, لیکن جڑی بوٹیوں سے جو آپ کا علاج ہوتا ہے پھر اس سے اگر آپ کو کوئی فائدہ نہ ہو تو ایٹ لیسٹ کوئی نقصان بھی نہیں ہوتا. ظاہر صاحب یہ بہت ایک بڑا پوائنٹ ہے کہ آپ اگر ہربل چیزیں یوز کرتے ہیں آپ کو ایسا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا, تو یہ بھی ایک بات ہے کہ آپ کو نقصان نہیں ہوتا. جی بالکل, یہی تو آرگینک کی ایک اچھی خوبصورتی, جو اس کی بیوٹی یہی ہے کہ اگر فار ایگزامپل انسٹنٹ اگر آپ مورنگا آپ یوز کر رہے ہیں یا ایلو ویرا یوز کر رہے ہیں یا کوئی اور بھی آرگینک پروڈکٹ آپ یوز کر رہے ہیں, چلیے اگر وہ آپ کو فائدہ نہ دے سکے تو کم از کم وہ آپ کو اس حساب سے نقصان بھی نہیں دے گا. آپ کے لیے جی میں نے مورنگا کھایا اور میری طبیعت خراب ہو گئی, اس ٹائپ کی نہیں ہے پہلی چیز. دوسری چیز یہ کہ یہ اس طرح ایکسپائر بھی نہیں ہوتے, جس طرح کیمیکل پروڈکٹس ایکسپائر ہو جاتے ہیں اور بعد میں وہ ایکسپائری جو آپ کی پوائزن بن جاتی ہے, تو اس ٹائپ کی شکر الحمدللہ آرگینک میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے. اگر وہ آرگینک ہے بھی, یا اگر جیسے مورنگا ہے اگر اس کے پتے ہیں اگر وہ گرین ہے تو اگر وہ تھوڑے سے پرانے ہو جائیں گے کم از کم یلو ہو جائیں گے, اگر آپ کھا لیں گے, اگر اس میں فار ایگزامپل وائٹامن ہے, اگر ای ہے فور انسٹنٹ, ویسے تو آلمنڈ میں ہوتا ہے, اگر وائٹامن ای 10% ہے وہ جو ہے 8% رہ جائے گا, 6% رہ جائے گا, لیکن کم از کم آپ کو نقصان نہیں دے گا. یہ ایک بڑی اچھی بات ہوتی ہے. اور کورونا کے دنوں میں آپ کو تو پینڈیمک میں جب یہ کورونا آیا تو جتنے آپ نے دیکھا میڈیکل سائنس تو آپ کی فیل ہو گئی, کہاں ہیں ڈاکٹرز, کہاں ہیں وہ کر سک رہے ہیں. آپ کو آج بھی آپ کی امیونٹی بلڈ کون کر رہے ہیں؟ آرگینک پروڈکٹس, وہی آپ شہد کھا رہے ہیں, وہی آپ زیتون کھا رہے ہیں, وہی آپ کلونجی کا یوز کریں, اسی سے تو آپ کی امیونٹی بلڈ ہوئی ہے. تو یہ چیز ہے کہ کورونا میں تو اس کی مارکیٹ اور اس کی اویئرنیس اور لوگوں کے اندر جو ہے اس کی سوچ و سمجھ ڈبل ٹرپل ہو گئی ہے. زیادہ بڑی مارکیٹ بھی ہوئی ہے اور لوگوں کو سمجھ آیا ہے کہ اگر کوئی بھی ڈیزیز ہوگی, کوئی بھی بیماری آئے گی تو ہمیں آرگینک پروڈکٹ ہی ہم سروائیول ہے. اچھا, مطلب یہ کہ ہمیں نا تھوڑا سا ریورس گیئر لگے. جی جی جی, ہم وہ آپ کے گھر میں بڑے لوگ تھے, دادی ماں, نانی ماں, یہ ہمیشہ جڑی بوٹیوں سے کوئی نہ کوئی ایسی چیز بناتی. میرے نانا ابھی بھی بہت ساری گلے خراب کے لیے, آپ کے بخار کے لیے, آپ کی اسکن پرابلمس کے لیے ابھی بھی جڑی بوٹیوں سے بہت سارے ایسے مکسچر بنا کے دیتے ہیں کہ اس سے اچھی دوائی مجھے کہیں نہیں ملتی. فار ایگزامپل پیٹ درد کی ایک پھکی ٹائپ سی مجھے انہوں نے بنا کے دی, اور ہمارے پورے گھر والے اس کے اتنے یوز ٹو ہیں کہ اب وہ چیزیں دوبارہ سے مارکیٹ میں ہو گئی ہیں, لیکن اسے پراپر لانچ کرنا اور نئی چیزوں کے ایڈوانسمنٹ کو بھی ساتھ لے کر چلنا, یہ مکسچر کرنا تھوڑا سا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. ہم سیرمز کی بات کر لیتے ہیں. احمد, مجھے اس حوالے سے بتائے گا کہ ہم نے پرانی جڑی بوٹیوں کو کیپ ان مائنڈ رکھنا ہے, جیسے آپ آسٹرچ کا یوز کر رہے ہیں, اس کے آئل کا یوز کر رہے ہیں, ساتھ ہم نے نئی ایڈوانسمنٹ کو بھی ایڈ کرنا ہے. لوگوں کی اب ڈیمانڈس چینج ہو گئی ہیں, لوگوں کے مسئلوں کی نوعیت چینج ہو گئی ہیں, اب لوگ سیرمز کو پریفر کرتے ہیں. اس حوالے سے کس طرح سے آپ یہ پروڈکشن کرتے ہیں ساری؟ دیکھیں, سیرم جو ہے وہ 2 قسم کی ہوتی ہیں, یا واٹر بیسڈ ہوتی ہے یا آئل بیسڈ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اب اس کا صرف ایک نیا نام بنا دیا ہے سیرم, چیز وہی ہے. ٹھیک ہے, وٹامن ای, وٹامن ڈی, یہ چیزیں جیسے ابھی نجب بھائی نے بتایا کہ وہ آمنڈ میں بھی وائٹامن ای ہے. اب آپ وہ کہیں کہ جی نہیں, مجھے آمنڈ کے اندر سے وہ ایکسٹریکٹ کر کے کیمیکل پروسیس سے گزار کے الگ سے وائٹامن ای بنا کے اس کو ٹیبلٹ میں بنا کے پھر کھانا ہے, تو وہ ٹھیک ہے آپ وہ کر لیں. مگر اس وقت جو مسئلہ ہے لوگوں کا وہ یہ ہے کہ وہ ششکے کے پیچھے اور فیشن کے پیچھے اور ٹرینڈز کے پیچھے لگ جاتے ہیں, اور وہ بھول جاتے ہیں کہ اصل چیز کیا ہے. ہاں, ریالٹی کیا ہے, گراؤنڈ ریالٹی تو یہی ہے کہ جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک قدرت کے تھرو چیز دی ہوئی ہے, آپ اس کو یوز کریں. صحیح, ٹھیک ہے. اب ہو کیا رہا ہے کہ جب وہ کیمیکل پروسیسز میں آتا جا رہا ہے تو لوگ اس کو چیزیں بھولتے جا رہے ہیں. جیسے بھی آپ نے ذکر کیا کہ آپ کے نانا ابو جو ہے وہ کچھ بنا کے آپ کو دیتے ہیں, آپ کو خود بنانے کو آپ کو کوئی کیا بنا لیں گے وہ نہیں, شرم سے ریسیپی پوچھ لے کہ پھر ویسے نہیں بنے گا. That's my point. So these are the things جو over the generations die out ہو رہی ہیں. Yes. ٹھیک ہے, I think نجم بھائی and I were one of the few people جو اس کو واپس ایک لے کے آ رہے ہیں, رینیو کر رہے ہیں, ریوائول ہو رہا ہے. بیکاز دیکھیں پہلے لوگ کہتے تھے کہ جی ٹیکنالوجی کے پیچھے بھاگو,
जिस वक्त फोन नहीं था किसी के पास तो सब फोन के पीछे भागना शुरू हो गए। जब सबके पास मोबाइल फोन आ गया तो फिर ये जो हमारी मोबाइल फोन की वजह से इसको छोड़ दो तो सब ठीक हो जाएगा। मियाँ बीवी के रिलेशनशिप में भी मोबाइल फोन बीच में आ जाता है। पर्सनल ओपिनियंस भी देखिए आप लोगों को शेयर करने चाहिए कि आपने इस चीज का आगाज कहाँ से किया अहमद, किस थॉट के तहत किया। चिल्टन प्योर को जितना मैंने बहुत सारी प्रोडक्ट्स इस्तेमाल भी किए इनकी, तो चूंकि मैं पर्सनल एक रिव्यू आपको देती हूँ, क्योंकि आप जब आप इंडोर्स करते हैं किसी चीज को, आप सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, इन्फ्लुएंसर है, ब्लॉगर है या न्यूज कास्टर है, व्हाट्सएवर, मेरा हमेशा ये मानना है कि रिव्यू आपको ऑनेस्ट देने चाहिए जो कि बड़े मैटर करते हैं। तो मैंने चिल्टन प्योर की सारी प्रोडक्ट्स यूज की है, मुझे पता है कि उसका हेयर ऑयल यूज करके मुझे कितना फायदा हुआ है। एक प्याज है ना आपका ऑयल है गालिबन, और मैंने कहीं एक टोटका पढ़ा था आज से कोई 1 साल पहले कि आपके जब बाल उतरते हैं तो आप प्याज यूज करें। अब उस प्याज को मैंने यूज कैसे करना है, किस तरह से मैंने उसको ऑयल में डालना है, वो एक प्रॉपर प्रोसीजर है। उसकी जगह अगर चिल्टन प्योर जैसा ब्रांड आपको पूरा एक ऑयल बना के दे रहा है विद ऑल दोस इंग्रेडिएंट्स, तो इससे अच्छी क्या बात। बिल्कुल ऐसे देखिए, हमारी जो हमने R&D का जो हमारा जो डिपार्टमेंट हमने इसलिए रखा हुआ है, वो रिसर्च यही कर रहे होते हैं कि एशियन स्किन कैसी होती है, पाकिस्तानी स्किन कैसी होती है, कौन सा मौसम है, कौन सा प्रोडक्ट चलेगा। अब सर्दियों में हमारे प्रोडक्ट की रेंज डिफरेंट होती है, गर्मियों में हम डिफरेंट ले आते हैं, मौसम के हिसाब से चीजें चेंज होती है। और सबसे जो बड़ी चीज है वो आपका एरिया वाइज भी होता है। अब जो प्रोडक्ट आपका पाकिस्तान में चल रहा है, हो सकता है कि यूरोपियन लोगों को कुछ कोई और डिजीज हो, कोई और इशू। अब जो आपका ऑनियन ऑयल है ये अब यूरोप में बिल्कुल फ्लॉप है, वहां आप लोगों के स्कैल्प पे ट्राई करें वो काम ही नहीं करता। लेकिन क्योंकि हम पाकिस्तानी है और खासकर इस रीजन पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इंडिया, ईरान, जो ये रीजन है, इन पे ये जो आपका ऑनियन है ये बहुत अच्छा काम कर रहा है। और दूसरा जो सबसे बड़ा इंग्रेडिएंट है वो फेनिग्रीक, जिसको आप मेथी कहते हैं। ये 2 इंग्रेडिएंट्स ऐसे मुझे तो लगता है कि ये बने ही इस रीजन के, और ऐसे भी हदीसों में भी आया कि जो इंग्रेडिएंट जो चीज जिस एरिया में होती है वो वहीं के लोगों के लिए ही बनाई गई होती है। इस एरिया में इसकी प्रोडक्शन ज्यादा है तो ये हमारे लिए ही बनी और हमारे स्किन और हमारे बॉडी के हिसाब से ही है। तो रेड ओनियन बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, उसके बहुत अच्छे रिव्यूज हैं, बहुत अच्छे फीडबैक हैं। और उसके बाद जो फेनिग्रीक था उसके भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स थे। कुछ ऑयल्स ऐसे थे जो हम अफ्रीका यहाँ वहां से लेके आए थे, लेकिन वो यहाँ पाकिस्तानी स्किन के ऊपर वो काम नहीं कर रहे थे। मतलब उसके जैसे मुरुल्ला था, फर्स्ट टाइम पाकिस्तान में हम लेके आए थे, लेकिन उसने ऐसा काम नहीं किया। तो तब हमें पता चला कि अच्छा ये जो है जो लोकल हमारी प्रोडक्शन है, जो लोकल हमारे जो भी प्रोडक्ट्स हैं, उन्हीं से ही एक प्रोडक्ट बना के अगर लोगों को दिया जाए उसके ज्यादा अच्छे इफेक्ट्स हैं। जैसे एलोवेरा है उसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। और इसके अलावा जो मोरिंगा है, मोरिंगा का एक हेयर मास्क है, वो भी बड़ा अच्छा काम कर रहा है, क्योंकि दुनिया का जो बेस्ट मोरिंगा जो ओलिफेरा स्पीशी है वो पाकिस्तान में ही होती है, इवन इंडिया में भी नहीं है वो स्पीशी। तो इस तरह की जो हमारे लोकल प्रोडक्ट्स उन्हीं को प्रमोट किया जाए, और सिर्फ लोकल ब्रांड्स को नहीं, लोकल इंग्रेडिएंट्स को, मेरा मतलब लोकल जो हमारे इंग्रेडिएंट्स है उन्हीं को ही प्रमोट किया जाए, और वो ज्यादा इफेक्टिव, एक तो प्राइस भी उसकी अच्छी हो जाती है क्योंकि आपकी लोकल प्रोडक्शन है, आपके मुल्क के लिए भी फायदा है, और उसके रिजल्ट्स भी बड़े अच्छे होते हैं। रिजल्ट्स के अलावा हम थोड़ा चीजों को ग्रेजुअली लेकर चलते हैं, हम ग्राउंड लेवल से शुरू कर लेते हैं। अब आपने एलोवेरा की बात की, प्रोडक्शन बहुत मैटर करती है कि उसकी प्रोडक्शन कहाँ से हो रही है। इंग्रेडिएंट्स प्योर होंगे तो हर्बल प्रोडक्ट प्योर बनेगी, उसके रिजल्ट्स भी आपको प्योर ही मिलेंगे। तो ये प्रोडक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से किस तरह से मैनेज? देखिए उसमें भी रिसर्च की जरूरत होती है। अब देखें थोड़ी उसमें डीप स्टडीज करनी होती है। अब जो ओलिफेरा है उसमें एक खास स्पीशी है जो कि इफेक्टिव है, जिसे आप कहते हैं बारबीडेंसिस मिलर, और बहुत सारे इसमें जो स्पीशीज हैं, काफी नस्लें, लेकिन जो बेस्ट है वो बारबीडेंसिस मिलर है। पहली चीज ये आपने देखनी है। दूसरी चीज ये देखनी है, जो इंटरनेशनल जो एलोवेरा एसोसिएशन है वो कहते हैं कि जी जो एलोवेरा है अगर वो 4 साल का नहीं हुआ तो आपने उसे नहीं काटना, उसे एज ए प्रोडक्शन में नहीं लेके जाना, क्योंकि 4 साल तक वो मिच्योर नहीं होता, उसमें वो एंजाइम्स पैदा ही नहीं होते जिसमें आपको फायदा देना होता है। अब लोगों को ये नहीं पता होता। आप एलोवेरा तो वैसे 6 महीने में अपनी हाइट पकड़ लेता है। लोग देखते हैं कि एलोवेरा बड़ा हो गया, काटें और उसको वो जो जेल निकाल के मार्केट में सेल कर दे, लेकिन लोग भूल जाते हैं कि उसमें तो एंजाइम अभी तक आया ही नहीं। वो जो हमें चाहिए, जो चाहिए, बिल्कुल जिस चीज ने आपके बालों को, जिसने, क्योंकि ये पिंपल्स एक्ने के लिए बड़ा इफेक्टिव है। कितनी एज के लिए, कितने टाइम के बाद आपके अंदर वो एंजाइम्स पैदा हो जाते हैं? ये 3.5 साल के बाद पैदा होने शुरू हो जाते हैं। और इंटरनेशनल जो एलोवेरा एसोसिएशन है वो कहते हैं 4 साल तक आप उसको काट सकते हैं, यानी कि 4 साल तक आपने वेट करना है। आप इसकी प्रोडक्शन खुद करते हैं? जी, हमारे फैसलाबाद में जो है एक फार्मर है, उसके साथ हमारी कोलैबोरेशन है, तो वो जितनी प्रोडक्शन होती है सारी वो हमें देते हैं। और 4 साल तक से पहले हम उसकी क्रॉप नहीं करते, लेकिन हमारे साल करते रहते हैं, प्रोडक्शन करते रहते हैं उसकी। तो जो 4 साल तक जो तैयार हो जाता है फिर उसे हम मार्केट में सेल करते हैं। हम पे एक इल्जाम ये भी लगाया जाता है कि आपके प्रोडक्ट्स बड़े महंगे। जब हम उन्हें ये चीज बताते हैं कि 4 साल तक उस एलोवेरा का वेट किया गया है, अगर फॉर इंस्टेंट हमारा अगर एलोवेरा 1000 का है मार्केट में 100 रुपए वाला है, तो मैं उनको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि वो जो 100 रुपए वाला है वो आपके 6 महीने वाला है, और जो 1000 वाला है वो आपका जो 4 साल वाला है। अब ये चीजें लोगों को नहीं पता था। मुझे लगता है कि बिफोर दिस प्रोग्राम यू पीपल डोंट नो अबाउट दिस कि 4 साल बाद ही एलोवेरा के अंदर वो एंजाइम्स पैदा होते हैं जिसके आपको इतने सारे फायदे इंटरनेट में मिल जाते हैं, जिसको आपको टोटके मिलते हैं कि आप एलोवेरा यूज करें तो ये होगा वो होगा। और जब वो नहीं हो रहा होता ना तो बिल्कुल तो फिर हम पूरे हैक्स को कह रहे होते हैं कि व्हाट इज दिस। तो फिर लोग इल्जाम जो है ना वो एलोवेरा पे लग जाता है कि एलोवेरा तो काम ही नहीं करता। तो ये एलोवेरा एक ऐसी चीज, आप सोचिए कि दूसरी जंग अजीम में ये जो जख्मी जो लोग हुए, एटॉमिक जब बम गिराया गया था जापान पे, तो जो लोगों की ट्रीटमेंट है तो सारी एलोवेरा से हुई थी। ये इतना पावरफुल, इतना इफेक्टिव है, लेकिन एक टाइम के बाद
لیکن ایک ٹائم کے بعد آپ فوراً سے پہلے گھر میں جب ویسے میرے گھر میں بھی ہم نے کوشش کی ہے نا لگانے کی, اور گارڈننگ میرے اماں کو کافی شوق ہے, لیکن یہ بات مجھے بھی نہیں پتا تھی کہ ہم اس کو یوز کر رہے ہیں اور اسی پروڈکٹیوٹی کے لیے یوز کر رہے ہیں کہ ہمیں سے یہ فائدہ ہو, لیکن جب وہ فائدہ نہیں ہو رہا اس کا مطلب یہ کہ وہ ایک اسپیسیفک ایج سے پہلے اس کے اندر وہ انزائمز پیدا نہیں ہوتے تو آپ یوز نہیں کر سکتے. یہ کچھ جیسے ٹیکنیکل پوائنٹس ہے. لیکن اگر آسٹرچ کی بات کی جائے احمد, تو یہ بھی آپ نے کہا کہ پورے پاکستان میں کہیں کوئی برانڈ یہ چیز نہیں کر رہا, آپ کس طرح سے امپورٹ کرتے ہیں, پروڈکشن کیسے ہوتی ہے, یہ شیئر کیجیے. دیکھیے جس طرح سے بھی انہوں نے ایلوویرا کا بتایا اسی طرح سے سملر آسٹرچ کا بھی ہے. آپ کا جو بیسٹ ٹائم ہے ٹو سلاٹر دا برڈ وہ ہے آفٹر منیمم 1 year. اس کو 1 سال تک آپ نے ریز کرنا ہے, پھر اس کو سلاٹر کرنا ہے, اور پھر اس میں سے اس کا فیٹ نکلتا ہے جس میں سے آئل بنتا ہے. ٹھیک ہے. اب آسٹرچ ویسے تو نیچرلی ڈیزرٹ برڈ ہے, ٹھیک ہے, اس کو خوراک اگر آپ صحیح دیں گے تو اس کے اوپر چربی آئے گی. بالکل ایسے ہی. ٹھیک ہے. اب لوگ کیا کریں کہ یہاں پہ اس کو پٹھے چارہ کھلا رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہ اس کے لیے بینیفیشل ہی نہیں ہے. اس کے نہ میٹ کے اندر وہ کوالٹیز آئیں گی, نہ اس کے فیٹ کے اندر وہ آئیں گی, نہ اس کی بلڈ کے اندر آئیں گی. ٹھیک ہے. تو ایک اس کی فیڈ بہت ضروری ہے انشور کرنا. تو ہم لوگوں نے بیک ان 2010 ہم نے یونیورسٹی آف ویٹنری اینڈ اینیمل سائنسز کے ساتھ مل کے ایک سبجیکٹ کے طور پہ اس کو انٹروڈیوس کیا تھا, جس میں پوری R&D ہوئی تھی کہ اس کی کس کمبینیشن سے فیڈ بننی چاہیے. گروور انفنٹ کی الگ ہے, گروور کی الگ ہے, بریڈر کی الگ ہے, وہ بنائی گئی, وہ ڈیزائن کی گئی. پھر ان کو نیچرلی گرو بھی کرنا ہے بغیر پیسٹیسائڈز کے, بغیر انسیکٹیسائڈز کے, تاکہ اگر میرے بیس چیز کھانے میں ہی کیمیکل ہے تو میرے اندر بھی آئے گا. انڈرسٹوڈ سی بات ہے. پھر ہم ہارمونس پہ کہاں پہ گئے ہیں, ہم پیورٹی پہ کہاں سے جائیں گے. تو جس طرح انہوں نے بھی بتایا کہ پہلے بیس چیز ٹھیک کریں, پھر آگے سٹیپ بائی سٹیپ خود ہی چیز ٹھیک ہوتی جاتی ہے. تو ہم نے اس کی ساری جو فوڈ کی گروئنگ تھی وہ ہم نے اپنے فارم پہ کی. ہم نے اس کے بعد جو ان کی فیڈ بنتی ہے وہ فیڈ مل بھی ہمارے فارم پہ بنی. پھر وہاں سے ان کو مانیٹر کرنا برڈز کو, جب کہ مثال کے طور پہ آپ کے پاس 1000 برڈز ہیں. اب ان 1000 برڈز میں سے آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ ایک برڈ کھانا نہیں کھا رہی؟ یس, لک آفٹر کرنا از ا بگ ٹاسک. ٹیک کیئر ہے. ٹھیک ہے. تو اب 50 ایکڑ زمین کے اوپر آپ کے 1000 برڈ سے زیادہ پھر رہے ہیں اور آپ نے ان کو سب کو ٹریک کرنا ہے, تو دیٹس اے ویری ٹیڈیس جاب. ایگزیکٹلی. کیونکہ اینڈ یوزر کو کوالٹی پروڈکٹ آپ ورنہ دے ہی نہیں سکتے. اچھا دیکھیے, ہمیں نا یہ ہوتا ہے کہ چلتن پیور یا پھر اس طرح کی جو ہم آسٹرچ کی جتنی بھی پروڈکٹس بنا رہے ہیں, اب وہ کیسے ہیں, کتنی مہنگی ہیں, ایکسپینسو ہیں, یہ ایکسکیوز اور یہ مسئلے تو ہم ڈسکس کر لیتے ہیں, لیکن اس کے پیچھے تو ایک لانگ پروسیجر ہے, ہم اس کو فالو نہیں کرتے. اب اگر 50 ایکڑ زمین پر وہ سارے آسٹرچ رکھے ہوئے, ان کو ڈیلی لک آفٹر کرنا, کھانا پلانا, اٹھنا بیٹھنا, ہر چیز کو چیک کر بیلنس کرنا, اور اس کے بعد پھر وہ اکیلے تو ایک بندہ تو نہیں کرتا, پوری ٹیم ہوتی ہے. تو یہ جو پچھلا پروسیجر ہوتا ہے یہ بڑا میٹر کرتا ہے کہ آپ یہ کس طرح سے کنوے کر رہے ہیں. صرف ایک پروڈکٹ آؤٹ پٹ نہ دیکھیں کہ وہ کیسے بن رہی ہے, اس کے پیچھے جو محنت ہے اس کو دیکھیں. تو دراصل جب چارج کیا جاتا ہے تو اس ساری کوسٹ کو پورا کیا جاتا ہے. اب رہی بات پروڈکٹس کی, تو کون کون سی ایسی پروڈکٹس ہیں جو کہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے, یا آپ کی ضرورت کے مطابق کون کون سی پروڈکٹ یہ لانچ کرنے جا رہے ہیں یا لانچ کر دی گئی ہے, اس پر بات کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک لینے واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ گڈ مارننگ لاہور. ناظرین, ایک بار پھر سے آپ سب دیکھنے والوں کو خوش آمدید کہتی ہوں. ویری گڈ مارننگ ٹو آل آف یو. چونکہ آج جمعے کا دن ہے تو اس کی مناسبت سے اہتمام کریں. میں نے آپ سے کہا تھا کہ اگلے 20 منٹ کو پلان کرنا ہے, 24 گھنٹوں کو نہیں کرنا. صرف اٹھنا ہے, ایک گرم گرم چائے کی پیالی بنانی ہے اور وہ پینی, اور اس کے ساتھ آپ جب وہ 20 منٹ آپ گزار لیں گے تو خود بخود ہی کوئی نہ کوئی چیز آپ کے اندر ڈیولپ ہو جائے گی. تو جمعے کا خاص طور پر اہتمام کریں. اگر ایک دن کو تمام دنوں میں افضل دن قرار دیا گیا ہے تو اس کے پیچھے بہت ساری وجوہات ہے. ہو سکتا ہے یہ آنے والا مہمان یعنی جمعہ, یعنی یہ آنے والا دن جو کہ مہمان کی صورت میں آتا ہے, جاتے جاتے یہ مہمان کچھ نہ کچھ آپ کو دے کے جائے. اور جب آتا ہے نیا دن, مطلب کہ ایک مہمان جب آتا ہے تو رحمتیں برکتیں ساتھ لے کر آتا ہے. تو جمعے کا خاص طور پر اہتمام کریں. اسپانسرز کا ذکر کر لیتے ہیں. کینن پرائمکس فارم اسپیسیفکلی ہم اس پروگرام کے لیے اسپانسر کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ. اس خوبصورت سے ٹرینڈی آؤٹ فٹ کی بات کی جائے تو یہ شرینا علی اسٹوڈیو کا آؤٹ فٹ ہے. انسٹاگرام پر آپ کو اویلیبل ہوگا, پلس آپ ان کو ایم والم پر وزٹ بھی کر سکتے ہیں. اور میں نے ابھی سے مطلب فالو کرنا شروع کیا ہے شرینا کو. مجھے سب سے اچھی بات یہ لگی ہے کہ جب
آپ کسی کا آؤٹ فٹ پہنتے ہیں تو ساتھ ساتھ اگر ڈیزائنر آپ کی کاؤنسلنگ بھی کرے کہ بھی آپ کو یہ سوٹ کرے گا, یہ نہیں کرے گا, یہ کرے گا, یہ نہیں کرے گا, یہ اسٹف اچھا لگے گا, اس میں آپ پتلے لگو گے جو لڑکیوں کا سب سے بڑا مسئلہ ہے, تو اس طرح کی کاؤنسلنگ بھی شرینہ آپ کی ساتھ ساتھ کرتی ہے, تو انسٹاگرام پر آپ ان کو وزٹ کر سکتے ہیں. اب چونکہ پروگرام میں ہم نے سیگمنٹ لانچ کیا ہے 4-5 دن پہلے اور ڈیلی ہم اس کو ڈرائیو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آج کا سیگمنٹ جو ہے وہ آپ کے ملک سے آنےسٹی ہے. پہ دیکھیں میں تو بہت پیٹریوٹک ہوں, تو جو آئین آج ہم ڈسکس کریں گے یا آئین کی جو شک آج ہم اپنے سیگمنٹ کے طور پر پروگرام میں ایڈ کریں گے, چونکہ برانڈس ہمارے ساتھ موجود ہیں تو میں بڑی اچھی سی آپ کو اگزامپل دیتی ہوں. ای کامرس میں یا پھر جو بھی آپ کے 2-3 ایسے برانڈس یا پلیٹ فارمس ہیں, امیزون, دراز, اس طرح کے پلیٹ فارم پہ جب اپنا برانڈ لانچ کرتے ہیں یا اس کے پروڈکٹس کو آپ لانچ کرنے کے بعد آل اوور دا ورلڈ اس کی شپمنٹ ہوتی ہے اور آپ ڈیلیور کرتے ہیں, تو بیسیکلی وہاں پر آنےسٹی کا مظاہرہ کرنا پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے. آپ کوئی نہیں جانتا آپ کا نام کیا ہے, آپ کے برانڈ کو کب آپ نے شروع کیا, اس کی کریڈیبلٹی ریلائبلٹی کیا ہے, ہم صرف دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ایک پاکستانی یہ بزنس رن کر رہا ہے. تو پاکستان کے ساتھ آنےسٹی بہت زیادہ ضروری ہے. غداری کے زمرے میں آتی ہے یہ چیز بھی جب آپ پاکستان کی امیج کو انٹرنیشنل لیول پہ خراب کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ آنےسٹی اور یہ جو غداری کی ایک شک ہمارے آئین پاکستان میں ایڈ کی گئی ہے, یہ ایک چھوٹی سی ایگزامپل جو میں نے کوٹ کی ہے کہ یہ بھی غداری کے زمرے میں آتا ہے, ایون دو کہ ہم اسے کنسیڈر نہیں کرتے, ہم تو اپنے برانڈ کے لیے اسے کنسیڈر نہیں کرتے. تو یہ جو آپ کی آنےسٹی آپ کے ملک کے ساتھ ہے, یہ چھوٹے چھوٹے پوائنٹس پر آپ جاب کر رہے ہیں, آپ کاروبار کر رہے ہیں, آپ اسٹڈی کر رہے ہیں, آپ کسی جگہ ملازمت کر رہے ہیں, یا کوئی بھی چھوٹے سے چھوٹا یا اسمال اسکیل بزنس یا گرینڈ اسکیل بزنس کر رہے ہیں, آپ کو آنےسٹی کے ساتھ پاکستان کو ریپرزینٹ کرنا ہے اور غداری کے زمرے میں ان چیزوں کو لے کر آنے سے روکنا ہے. تو یہ ایک شک ہے جو کہ میں آپ سے ڈسکس کری تھی. ویسے ٹیکنیکل پوائنٹس ہے اور ہمیں آئین پاکستان کا تو پتا ہے, ہم نے معاشرت علوم میں اور مطلب کافی پڑھا ہے, میٹرک میں, انٹر میں, لیکن اب ہم بھول چکے ہیں. تو میں نے یہ سیگمنٹ ایڈ اس لیے کیا اپنے پروگرام میں کہ روزانہ آئین پاکستان کی ایک شک آپ سے شیئر کی جائے. تو آپ نے کیپ ان مائنڈ رکھنا ہے اس چیز کو کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی پاکستان کی غداری کے زمرے میں آ سکتی ہیں. کوئی کیا کر رہا ہے ڈزنٹ میٹر, آپ کیا کر رہے ہیں یہ میٹر کرتا ہے. تو اب ہم ان برانڈز جو ہمارے ساتھ موجود ہیں ان سے پوچھ لیتے ہیں کہ کس طرح سے یہ کریڈیبلٹی اور ریلائبلٹی مینج ہوتی ہے. اچھا, کسٹمر کو سیٹسفائی کرنا ہے بہت مشکل کام ہے. انٹرنیشنل کسٹمر ہو یا نیشنل کسٹمر ہو, آپ نے سب کو سیٹسفائی کرنا ہے. ڈفرنٹ ریویوز بھی آتے ہوں گے, کوئی سیٹسفائی ہوں گے, کوئی نہیں ہوں گے. کس طرح سے اس کو مینج کرتے ہیں؟ پاکستان میں ریسپانڈ کیسا رہا آپ کا؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ جاننا ضروری ہے کہ اگلے کی پروڈکٹ سے ایکسپیکٹیشن کیا ہے, اور وہ جب تک آپ اس سے بات نہ کریں آپ کو پتہ نہیں چلتی. ایسے ہی ٹھیک ہے. تو فار ایگزامپل ہمارا جو سب سے بیسٹ سیلنگ پروڈکٹ ہے وہ ہے آرتھرائٹس, جوائنٹ پینز اور مسل پینز کے لیے, جو کہ ہر گھر میں مسئلہ ہے. گھٹنوں کا درد, کمر کا درد, پٹھوں کا درد, ایوری ہاؤس ہولڈ ہیز دیٹ پرابلم. اب ان کی وجوہات بہت ساری ہو سکتی ہیں. مثال کے طور پہ اگر آپ کی اسپائن کی ڈسک کولیپس کی ہوئی ہے تو آپ کو اس کی وجہ سے شیاٹک پین ہوتی ہے. بالکل ایسی ہے. اب کہنے کو تو وہ جی مسکولر پین ہے یا ٹانگ میں پین آ رہی ہے تو میں یہ لگا لوں اس سے فرق پڑے گا, ایسا نہیں ہے. تو یہ جاننا ضروری ہے. سو واٹ وی ڈو از کہ ہم پہلے اس کو کال کرتے ہیں, اس کو پوچھتے ہیں جی آپ نے کس کے لیے استعمال کرنا ہے, آپ کی اس پروڈکٹ سے ایکسپیکٹیشن کیا ہے, کیونکہ یہ کیمیکل یا اسٹیرائڈ نہیں ہے جس نے جا کے اس کو سن کر دینا ہے جگہ کو. اس نے اس کی روٹ کاز کو جا کے ایڈریس کرنا ہے, اور یہ اوور نائٹ افیکٹ بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, کیونکہ نیچرل چیز خراب ہونے میں بھی ٹائم لگتی ہے اور ٹھیک ہونے میں بھی ٹائم لگتی ہے. تو وہ ان کو پورا اس میں سے جب ایکسپلین کر دیتے ہیں تو 95% لوگ ایسے ہیں تو کہتے ہیں کہ جی ہاں جی ہمیں اس سے فرق پڑا ہے. 5% ایسے لوگ ہیں جو اس کو اس طرح سے یوز نہیں کریں گے, انسٹرکشنز کو فالو نہیں کریں گے کہ جی دن میں 3 دفعہ آپ نے کہا جی اس کو لازمی آپ نے لگانا ہے, آپ اس کو کہیں نہیں میرے پاس تو 1 دفعہ کا ٹائم ہے اور مجھے ریزلٹ بھی وہی چاہیے. ہاں, یہ بڑی کیپ ان مائنڈ رکھنی پڑتی ہے چیزوں کو. مطلب مارکیٹ میں کس چیز کی ڈیمانڈ زیادہ ہے, کیا چیز ہے جو اس وقت لوگوں کی ضرورت ہے, اس کو کیپ ان مائنڈ رکھتے ہوئے آپ نے اپنے پروڈکٹس کو لانچ کرنا ہے. کس کس نوعیت کی پروڈکٹس آپ نے لانچ کر دی ہیں یا کس کس نوعیت کی آپ کو لگتا ہے کہ آگے مارکیٹ ڈیمانڈ آپ سے کر رہی ہے؟ جی, اس سے پہلے جیسے آپ کسٹمر سے متعلق ریویو کا اور فیڈ بیک کا پوچھ رہی تھی کہ کیسے ان کی کریڈیبلٹی اور کیسے اس کو دیکھا جاتا ہے. دیکھیں 100% جو کلائنٹ سیٹسفیکشن ہے نا وہ ایک متھ ہے. جس طرح ہم اپنے سرکل میں 100% لوگوں کو خوش نہیں رکھ سکتے تو اس طرح آپ کوئی بھی برانڈ 100% اپنے کسٹمرز کو خوش نہیں رکھ سکتا. دنیا کا سب سے بڑا برانڈ ہے ایپل آئی فون, مطلب ان کے بھی 100% کسٹمر سیٹسفائی نہیں. دنیا کا سب سے بڑا برانڈ گوگل ہے, دنیا کا سب سے بڑا برانڈ ہے. یوٹیوب ہے, دنیا فیس بک سب سے بڑے برانڈس ہیں. ان کو بھی آج بھی لوگ کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے فیس بک کی وجہ سے ہو رہا ہے, سب کچھ یوٹیوب کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو ان کے بھی 100% کسٹمر جو نا سیٹسفائی نہیں ہے. لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں جہاں تک بات ہے آرگینک کی, وہ تو میں ایک ٹیکنیکل ٹرمس میں کہہ رہا تھا. آرگینک میں ایسے ہوتا ہے کہ فار ایگزامپل کوئی انہوں نے ایسا کوئی انگریڈینٹ لے لیا ہے جو ان کو سوٹ نہیں کر رہا, لیکن برانڈ کا کوئی قصور نہیں ہے. آپ بیٹھے بیٹھے وہ 8-10 کیلے کھا جاؤ, آپ کو قبض ہو جائے, آپ کہیں جی کیلا ہی 2 نمبر
नंबर है भाई, वो तो आपने उसको यूज ज्यादा भी आपने किया है। या फॉर एग्जाम्पल जैसे हम बात करते हैं रेड ऑनियन की, अब बहुत सारे लोगों को रेड ऑनियन सूट नहीं करता, उनको इचिंग हो जाती है। अब वो प्याज को नहीं ब्लेम कर सकते, मतलब वो प्याज को कर सकते हैं या ब्रांड को नहीं कर सकते। आपको पहले ही पता होना चाहिए कि आपको किस चीज से एलर्जी है। जैसे कि सिट्रस जो ऑयल्स हैं वो बहुत से लोग जब अपने फेस पे लगाते हैं, जैसे कि लेमन ऑयल है, अब बहुत जब लोग उसको कैरल ऑयल एसेंशियल ऑयल आता है, जब उसको कैरल ऑयल साथ फेस पे लगाते हैं तो बहुत से लोगों को इचिंग होती है। अब इसका मतलब ये नहीं कि आप कहेंगे यार ये ब्रांड ऐसा है, वो लेमन आपको सूट नहीं करता, आपको पहले वो प्रोडक्ट लेना ही नहीं चाहिए था। तो मैं इन लोगों को हमेशा रिकमेंड करता हूँ अपने सुनने वालों को, जब भी आप कोई ब्रांड का कोई भी प्रोडक्ट खरीद रहे हो, एक तो उसके इंग्रेडिएंट्स पढ़ लिया करें। अगर आपको किसी इंग्रेडिएंट से कोई एलर्जी है तो वो आपका है, ब्रांड का कोई नहीं, ब्रांड तो मेंशन कर दिया है। हाँ, अगर ब्रांड मेंशन ही नहीं करा कि जी इसमें हमने क्या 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 चीजें डाली हुई है, अगर आप किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो वो आप प्रोडक्ट ही बाय ना करें। तो मेरे ख्याल में ऑर्गेनिक में ऐसा इतना कोई मसला होता नहीं है। सेकंड, आपने क्वेश्चन पूछा था कौन कौन से देखिए प्रोडक्ट्स आ रहे हैं मार्केट, जैसे आपने खुद ही बताया कि सीरम्स की बहुत ज्यादा डिमांड है, तो सीरम्स पे हम बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं। और सिर्फ फेस सीरम नहीं, हेयर सीरम्स का भी बायोटीन और ग्लूटाथियोन एक नेचुरल प्रोडक्ट्स ऐसे हैं कि जो वाइटनिंग के होते हैं। एक तो वाइटनिंग के प्रोडक्ट्स होते हैं जिसमें आप मर्करी लेड वगैरह यूज करते हैं, एक और नेचुरल इंग्रेडिएंट आप जिसको आप ग्लूटाथियोन कहते हैं, वो यूज हो रहा है आजकल सीरम्स में, उसकी बहुत ज्यादा डिमांड है। जैसे वाइटामिन की है। अब बहुत से लोग होते हैं वो कहते हैं जी अगर एक कोई भी सीरम है, कोई भी प्रोडक्ट है, उसके अंदर ये भी है, ये भी है, ये भी, हमें सिर्फ वाइटामिन ए चाहिए या वाइटामिन जो है वो सी चाहिए, वो सिट्रस से निकाला जाता है, तो हम या वाइटामिन ई चाहिए, तो वो उसी प्रोडक्ट से वो चीज एक्सट्रैक्ट करके उनको दी जाती है कस्टमर के डिमांड के हिसाब से। अगर आप फोर्सली कस्टमर को बेचेंगे ना कि आप ये लें, ये ठीक है, ये ठीक है, ये ठीक है, तो कस्टमर कभी भी उसको बाय नहीं करता। कस्टमर कहता है जी मुझे बस में ये चीज चाहिए। तो आपको कस्टमर के हिसाब से बनानी पड़ती है। आप जो देखे वक्त बदल रहा है, दुनिया बदल रही है, लोगों की ना डिमांड्स बदल रही है। अब वो लोग हर चीज वो कहते हैं जी ऑल इन वन नहीं होना चाहिए, मुझे अगर फॉर एग्जाम्पल फेस का पिंपल्स एक्ने का कोई मसला है तो बस मुझे ये चीज चाहिए, मुझे पूरे फेस को उसको कोई ब्राइटन नहीं करना, मुझे उसके लिए एंटी रिंगल्स नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे एक्ने का मसला है तो बस मुझे एंटी एक्ने प्रोडक्ट दें, बस दैट्स ऑल। पहले वो सारे इंग्रेडिएंट्स ना एक ही प्रोडक्ट में, एक ही क्रीम में मिक्स करके दे दिए जाते थे। कोई भी मसला आप कहते बस ये यूज करें, आप कहें जी मुझे एंटी एजिंग हो, कहेंगे ये यूज करें, एक ही प्रोडक्ट को मल्टी बनाया जाता है। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब लोग कहते हैं जो मेरा कंसर्न है, जो मेरा इशू है उसका सोल्यूशन दे और नहीं। इसीलिए ना प्रोडक्ट्स की रेंज बहुत ज्यादा बढ़ गई है। अगर स्किन के 50 मसले तो अब 50 प्रोडक्ट है। पहले एक ही प्रोडक्ट था जो 50 कवर करता था, लेकिन अब क्योंकि वक्त बदल रहा है, दुनिया बदली, तो अब लोगों का जो शॉपिंग का स्टाइल है वो भी बदला है। अच्छा, लोग जो है ना वो बादशाह हो गए हैं, इतने बादशाह हो गए हैं कि मतलब बहुत सारी चीजों पे हम लेम एक्सक्यूज पे दे देते हैं, लेकिन बहुत सारी चीजों का हमें पता भी होता है क्योंकि हमने बहुत सारे ऑप्शंस को मार्केट में देखा होता है। लेकिन ये जो रिएक्शन वाली बात है कि कोई चीज आपको अगर रिएक्ट करती है, कोई ब्रांड की प्रोडक्ट आपको सूट नहीं करती, तो उसमें टोटली फॉल्ट आपकी उस चीज का है जिसको आपको मतलब आपको पता ही नहीं है कि ये चीज आपको रिएक्ट कर सकती है या इंग्रेडिएंट आपकी स्किन पे इफेक्ट कर सकता है या आपको इन्फेक्शन हो सकता है। तो इस हवाले से अवेयरनेस आपको होनी चाहिए कि कौन सी चीज आपने इस्तेमाल करनी है और कौन सी नहीं करनी। अच्छा अहमद, मुझे ये बताएगा इस हवाले से, अब अगर ऑस्ट्रिच ऑयल है, अब आप हर चीज में इसको यूज करते हैं, कुछ लोगों को रिएक्ट भी कर जाता है, इस हवाले से ऐसा ही ऑस्ट्रिच ऑयल की सबसे बड़ी खूबसूरती ये है कि हाइपोएलर्जेनिक। अच्छा ठीक, इसे कहते हैं नॉन कोमोडोजेनिक और हाइपो एलर्जेनिक। ठीक, मतलब ये किसी स्किन के साथ रिएक्ट नहीं करता। आज तक कोई ऐसी कंप्लेन नहीं। ऑस्ट्रिच ऑयल किसी चीज के साथ रिएक्ट नहीं करता। जो बाकी इंग्रेडिएंट्स होते हैं, फॉर एग्जांपल अब कॉस्मेटिक वंडर ऑयल है, ठीक है, उसके अंदर लैवेंडर है। अब लैवेंडर हार्डली मेरे ख्याल से 1% अवाम भी नहीं होगी जिसको रिएक्ट करता होगा। लैवेंडर बहुत कम है, बहुत कम है। सो द R&D बिहाइंड द प्रोडक्ट इज मेड कि ये ऐसी कोई चीज ना डाली जाए जो किसी के साथ रिएक्ट करे। अच्छा, ठीक है, उसकी वजह से हम लोगों के प्रोडक्ट्स लिमिटेड हैं, मैं इस बात को एक्सेप्ट करता हूँ। बट आपने अगर कोई ऐसी चीज बना दी जो 50% या 20% या 10% अवाम को रिएक्ट कर रही है, तो मसला बनेगा आपके लिए। अच्छा, मुझे अभी एक और बात कहेगा, मैं आपको इंटरप्ट करी, वो इसलिए बिकॉज लोगों की नौयत के मसाइल होते हैं। अब एक चीज आप यूज कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल आपका सीरम यूज किया जा रहा है, उसमें ऑस्ट्रिच ऑयल है, बाकी जो है इंग्रेडिएंट्स है। अब वो आपकी स्किन पे आपने लगाया है, वो आपकी स्किन के लिए अच्छा है, लेकिन रिएक्ट ऐसे भी तो हो सकता है कि आप सूरज में जाएं तो वो सन ब्लॉक आपने ना यूज किया हो, उसका रिएक्शन आप पे हो जाए, डस्ट में जाए तो हो जाए। You're absolutely right। ठीक है, इसी वजह से प्रोडक्ट के साथ हमेशा मेंशन किया जाता है कि इसका यूज करने का तरीका क्या है। Don't use it in the sun, don't use it in the sun। हमारे ऐसे नहीं, मतलब जैसा फॉर एग्जांपल कॉस्मेटिक वंडर ऑयल है, वो दो तरीके से यूज होता है। एक होता है कि वो मेकअप लगाने से पहले एज ए प्राइमर लगाते हैं, दूसरा होता है कि रात को सोने से पहले एज ए नाइट ऑयल लगाते हैं। ठीक है, ठीक है। अगर आप सिर्फ एक चीज लगा के बाहर निकल जाएंगे और धूप के नीचे खड़े रहेंगे, तो वो तो आपको ना भी लगाए तो धूप के नीचे खड़े हो तो आपको कुछ ना कुछ रिएक्शन उसका होता है। ट्रू। क्योंकि पाकिस्तान में खास तौर पे जो हवा में मिट्टी है, पोल्यूशन है, डस्ट है,
everybody knows this کہ the air quality index in Pakistan is the worst in the world. True. ٹھیک ہے, so you can't blame a product کہ جی وہ میں نے اس لیے ہوا کیونکہ وہ ہوا تو ایسے ہوا, ایسا نہیں ہوتا. It's a combination of all of the things included. ٹھیک ہے. اب اگر آپ فار ایگزامپل کلینزنگ کرتے ہیں, اب کلینزنگ میں کیا ہوتا, پہلی چیز کیا ہے کہ اس نے اتارنی ہے میل. اب جب اس نے میل اتارنی ہے تو آپ کی اسکن ایکسپوز ہوگی. اب اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ ہے کہ آپ نے اس کو موئسچرائز کرنا ہے. اگر آپ اسکن کو بالکل بیئر کر کے چھوڑ دیں گے تو اٹس ایکسپوزڈ اینڈ اٹ کین گیٹ سم تھنگ جس سے وہ ریئیکٹ ہو جائے. تو وہ اس طرح سے پھر وہ پروڈکٹس کا بنایا جاتا ہے کہ یہ اس کے ساتھ یوز کرنا ہے, یہ ایسے یوز کرنا ہے, یہ اس ٹائم پہ یوز کرنا ہے, یہ رات میں لگانا ہے, یہ صبح لگانا ہے, یہ 3 ٹائم لگانا ہے. اس طرح سے وہ بنائے جاتے ہیں. تو یہ چیزیں آپ کو کیپ ان مائنڈ رکھنی پڑتی ہیں کہ دیکھیں آپ نے کوئی پروڈکٹ یوز کرنی ہے تو اس کے انگریڈینٹس پڑھنا, اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جب بھی کوئی چیز لیں, بائی کریں یا استعمال کریں تو اس کا لیبل ضرور پڑھیں کہ اس کے اوپر کیا کیا انگریڈینٹس لکھے ہیں, اس کی مقدار کیا ہے اور کون سی چیز آپ پر ریئیکٹ کر سکتی ہے نہیں. لیکن اس کے بعد جو بھی ہمیں یہ ذرا ڈسکرائب کیجیے گا کس کس نوعیت کے پروڈکٹس ہیں, کس کس چیز کے لیے, تاکہ لوگ جو ہیں دے ول کم اپ ٹو یو. ٹھیک ہے. اب سب سے پہلے جی پین ریلیونگ کے لیے ہے جوائنٹ پین, مسل پین, آرتھرائٹس, روماٹوئڈ ہو گیا, آسٹیو ہو گیا. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے ویسے ہمارے بڑوں میں اور ہمارے پاکستان میں. اب جوانوں میں بھی آ گئی کیونکہ خوراک ٹھیک نہیں ہے. جب خوراک ٹھیک نہیں ہے تو آپ کی ہڈیاں ڈیٹیریوریٹ کریں گی. آپ سو کے اٹھتے ہیں تو آپ کی ہڈیاں ایک ہی ہوئی ہوتی ہیں نا, آپ صحیح سے اٹھ نہیں سکتے. خاص طور پہ ینگسٹرز میں یہ چیز آج کل زیادہ پائی جاتی ہے. جیسے ایگزامپل ہے, میں نے پہلے بھی ایک دفعہ اس پہ پروگرام کیا تھا کہ آپ اگر چائنیز کو دیکھیں یا اس طرح کی کچھ کنٹریز ہیں ہمارے پاس ایگزامپل کے طور پر کہ وہ 60-70 سال کے مطلب بابا جی ہوں, بزرگ ہوں, تو وہ کیا پلان کرتے ہیں کہ چلے جی زندگی اچھے سے گزار لیا, ورلڈ ٹور پہ چلتے ہیں اور جا کے آل اوور دا ورلڈ گھوم کے آتے ہیں. اور یہاں پر 40 سے 50 سال کی خاتون رکشے میں بیٹھنا بھی مشکل ہو رہا ہوتا ہے ان کے لیے. تو یہ ہم دیکھتے ہیں کہ اب نوجوانوں میں یہ چیز بہت زیادہ پائی جاتی ہے. تو یہ آئل کس ڈیزیز کے لیے اور کس آپ کے جو جوڑوں کا درد ہے کس حصے کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ تو انہینسڈ آسٹرچ آئل جو ہے وہ اینی کائنڈ آف باڈی ایکس, مسل ایکس اور جوائنٹ پین اور آرتھرائٹس سب کے لیے یوز ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. یہ ایک پروڈکٹ ہے, اس کا نام ہے انہینسڈ آسٹرچ آئل. ٹھیک ہے. پھر ایک ہے ریوائٹلائزنگ ہیئر آئل. ٹھیک ہے. اس میں آپ کے بال جو برٹل ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ اسٹریٹنر بھی لگا رہے ہیں, بلو ڈرائر بھی لگا رہے ہیں, کرلر بھی لگا رہے ہیں, سب ہو رہا ہے بالوں کے ساتھ, سب ہو رہا ہے. تو وہ ہیئر آئل لگائیں, رات کو لگائیں اور صبح اٹھ کے واش کر لیں. اس کے لیے شیمپو ہے, وہ بھی آرگینک شیمپو ہے جس نے جو نیوٹرینٹس ہیئر آئل سے ابزارب ہوئے ہیں وہ اسکیلپ میں اور بالوں میں رہنے بھی تو چاہیے. اچھا, بالوں کی بات کر رہے ہیں, مجھے ایسا لگتا ہے کہ آج کل کی لڑکیاں انکلوڈنگ می جتنی زیادتی ہم بالوں کے ساتھ کرتے ہیں کسی چیز کے ساتھ نہیں ہوتی. اسکن کے ساتھ بھی کرتے ہیں. نہیں دیکھیے, اسکن کا بات ہے, ہمارا تو کام ہے اسکرین پہ بیٹھنا ہے, روزانہ تھوڑا سا میک اپ بھی کرنا ہے, بال بھی بنانے ہیں. لیکن آج کل جو ٹی وی اسکرین پر آنے والی خواتین نہیں بھی ہیں ان کا بھی یہی ٹرینڈ ہے کہ بالوں کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی ہوتی ہے. اور سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ آئلنگ ہم لوگوں نے زیرو کر دی ہے. ابھی جو آئل کا ذکر میں نے پہلے کیا چلتن پیور کا, وہ آئل میں نے پرسنلی یوز کیا اور اس کی پروڈکٹیوٹی مجھے پتا ہے. اس کے علاوہ نجم صاحب بتائے گا کون سی پروڈکٹ کس چیز کے لیے آپ لانچ کیے کر دی؟ جی دیکھیں, جو پاکستانی ایشین اسکن ہے اس میں جس طرح کا ریڈ اونین کام کرتا ہے, اس طرح آملہ آئل بہت اچھا آئل ہے. یہ پاکستانی اسکن پہ بہت اچھا افیکٹو ہے. فینیگریک میتھی جس کا میں آپ کو بتا چکا تھا. پھر ہبسکس ایک ہے, آئی ڈونٹ نو اس کو اردو میں کیا کہتے ہیں, ہبسکس ایک پلانٹ ہوتا ہے, اس کا ایک آئل ہے, وہ بڑا افیکٹو ہے. اور اس کے علاوہ اگر فیس کی بات کی جائے تو ایلوویرا یہاں بہت اچھا کام کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے زیادہ اسینشل آئلس میں جو بکنے والا آئل ہے, یعنی وہی جو افیکٹو ہے وہی بک رہا ہے, تو وہ ٹی ٹری آئل ہے. ٹی ٹری آئل جو ہے نا وہ بہت افیکٹو ہے, یہاں کی ایشین اسکنس کے اوپر بہت اچھا اس کا کام ہے. اور اس کے علاوہ اگر دوسرے انگریڈینٹس کی طرف چل جائے, سندل بہت افیکٹو ہے, بہت اچھا. بچوں وہ ہوتا ہے ذرا سینسٹیو اسکنس کے لیے, بچے جو مائیں ہیں وہ اپنے بچوں کے مطلب باڈی مساج کرنے کے لیے بھی اسے یوز کرتے ہیں کیونکہ وہ میٹھا اور سویٹ سا ہوتا ہے. تو جو میٹھا اور جو سویٹ ہوتا ہے نا وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے, اس کا کوئی الرجی کا کوئی ہوتا نہیں. جتنا جو آئل کڑوا ہوگا اور جو کھٹا ہوگا, جیسے سٹرس فیملی کے میں نے آپ کو آئلس بتایا, لیمن ہے, گریپ فروٹ ہے, اور یہ ذرا تھوڑے سے ایچنگ وغیرہ اس ٹائپ کے ایشوز کرتے ہیں, لیکن ان کے ریزلٹس بھی بڑے اچھے ہوتے ہیں. یہ ایز اے اسکن پیلنگ کے طور پر کام کرتے ہیں, تو یہ بڑے افیکٹو ہے. لیکن تھوڑا سا الرجک بھی ہے, جیسے میں بات کی کہ کچھ لوگوں کو الرجی بھی ہوتا ہے, اس کا بھی دیکھنا چاہیے. تو اس کے لیے بھی ہم یہ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ ایک دفعہ انگریڈینٹس کو پڑھ لیا کریں, پہلی چیز. دوسری چیز یہ کہ جیسے آپ لوگ بات کر رہے تھے کہ ریئیکٹ کرتا ہے, اب بہت سارے پروڈکٹ دوسرے پروڈکٹ کے ساتھ ریئیکٹ کرتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل آپ کسی برانڈ کا سیرم یوز کریں, وہیں پہ آپ میں کسی برانڈ کا نام لوں گا, ویسے کوئی برانڈ کا آپ سن بلاک لگا رہے ہیں, ہو سکتا ہے ان میں کوئی ایسے انگریڈینٹ جو آپس میں ایڈ کر جائیں. تو یہ بھی بڑا دیکھنا پڑتا ہے کہ
जब आप एक प्रोडक्ट आप लगा लेते हो तो थोड़ी देर वेट कर लें कि वो एब्जॉर्ब हो जाए स्किन के अंदर थोड़ा, उसके बाद आप अगला प्रोडक्ट लगाएं। लोग तो कभी कभार 3-4 क्रीमें लोशन मिक्स करके वो करके पता नहीं क्या करते हैं, तो उसका भी एक रिएक्ट आ जाता है, लोगों को पता होता नहीं है। ये ऐसे फूड में भी होता है, वो कहते हैं ना देयर इज नो बैड फूड, देयर इज बैड डाइट। दुनिया में कोई बुरा फूड नहीं लेकिन बैड डाइट है। तो यही होता है कि आपने एक चीज खा ली, उसके बाद आप दूसरी चीज खा ली, फिर तीसरी चीज, चौथी, पांचवी चीज, वो तो बदहजमी आपको होगी ना। फिर आप इल्जाम लगाते हैं कि फूड ही ऐसा था, फूड नहीं था, वो आपकी बैड डाइट थी। तो इस तरह स्किन में भी ऐसी होता है, लोग ये गलतियां कर रहे होते हैं कि एक क्रीम लगा दी, फिर लोशन लगा दिया, फिर पता नहीं क्या लगा दिया, फिर निकलते हुए सनब्लॉक लगा दिया। अब वो डिफरेंट ब्रांड, एक ऑर्गेनिक है, एक लोकल है, फिर एक इंटरनेशनल है, वो बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स मिल के उसके अंदर रिएक्ट करते हैं, तो जिसकी वजह से फिर आपको पैचेस और इस टाइप के मसले मसाइल शुरू हो जाते हैं। तो मेरे ख्याल में इसका रिकमेंड मैं ये करूंगा कि जैसे फूड में पहले आप एक चीज खा के उसको हजम कर लेते हैं, फिर थोड़ी देर बाद जैसे कहते हैं कि जी मीठा खाना चाहिए, थोड़ी देर के बाद फिर ये खाना चाहिए। तो स्किन में भी ऐसे कि एक दफा आपने प्रोडक्ट लगा लिया है, थोड़ा वेट कर लिया, या फिर अल्टरनेट डेज में लगाए। एक दिन आप एक ब्रांड का लगा ले, अगले दिन किसी और ब्रांड का लगा ले, तीसरे दिन फिर आप किसी और ब्रांड का लगा ले। इस तरह का चेंज करके, जैसे डॉक्टर्स कहते हैं कि जी टूथपेस्ट हमेशा एक ही यूज ना करें, एक दफा आपने एक ब्रांड का ले लिया तो अगली दफा किसी और ब्रांड का ट्राई करें, फिर किसी और ब्रांड का ट्राई करें। मतलब आप ट्राई करें लेकिन वो एक स्पेस देकर आपको चाहिए कि आप उसको ट्राई करें। लेकिन सर ये बताएगा कि बहुत सारे मार्केट में, अब देखिए जब एक मैंने शुरू में कहा था एक चीज का ट्रेंड चलता है तो फिर सभी उस लाइन में लग जाते हैं। हमारे यहाँ पर भेड़चाल आपको पता है बहुत ज्यादा है। अब बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे ब्रांड्स को लॉन्च कर दिया है मार्केट में। अब आप इस हवाले से क्या कमेंट करेंगे कि अब हमें ये सोचना चाहिए कि व्हाइटनिंग क्रीम्स जो है उसका भी एक जमाना था, एक अरूज था, बहुत सारे एड्स देखे हैं, बहुत सारी कंपनीज अच्छी बना रही है प्रोडक्ट्स, लेकिन अब उनसे निकल कर जो हमारे पास अल्टरनेटिव्स आ गए हैं वो कौन कौन से? जैसे मैंने आपकी कुछ प्रोडक्ट्स देखी थी, उसमें हल्दी का इस्तेमाल किया गया था। आप फेस पे यूज करें तो आपकी ब्राइटनेस ज्यादा हो जाती है, रंग गोरा हो जाता है। तो रंग गोरा करने वाली क्रीमों को रिप्लेस करने के लिए व्हाट वी हैव इन चिल्ड्रन प्योर? देखें जी, पहले तो रंग गोरा करने के लिए तो मैं बड़े अगेंस्ट हूँ। जो आपकी नेचुरल ब्यूटी होती है वही आपका कॉम्प्लेक्शन, वही आपका कलर होना चाहिए। मैं उसको व्हाइटनिंग से बड़ा खिलाफ हूँ। इसको आप स्किन ब्राइटनिंग कह सकते हैं, थोड़ा सा मतलब ग्लोइंग का वर्ड आप यूज कर सकते हैं। व्हाइटनिंग तो वर्ड एक बड़ा बुरा वर्ड है, क्योंकि वो एक लोगों में फर्क जो होता है वो लेके आ जाता है। उसमें जो दूसरे जो सस्ते ब्रांड्स है वो उसमें लेड और मरकरी यूज करते थे। अच्छा, उसके पीछे मैं बताऊंगा वो व्हाइटनिंग होती कैसी थी। वो व्हाइटनिंग ऐसे होती थी, जो लेड मरकरी जब आप आपने उसको हाथ पे लगाते थे तो वो आपकी स्किन की एक लेयर उतार देती थी। आप कहते देखिए जी मेरा कॉम्प्लेक्शन में, आप ये बोल रहे हैं कि उसकी स्किन की आपकी लेयर्स उतार दी है। रियल कलर उतर गया, जो इनसाइड ऑफ द स्किन कलर वो आ गया तो आप कहते हैं जी ब्राइट हो गई, लेकिन आप ये बोल रहे हैं कि उसने आपकी लेयर उतार दिया है। जैसे हमारे पास कुछ कस्टमर्स आए, उनकी इतनी ज्यादा उन्होंने इस तरह के प्रोडक्ट्स यूज करके मतलब उनकी जो वेन या रगें थी वो नजर आ रही थी। उन्होंने पिक्चर्स भेजी हाथ की, तो मैंने कहा देखिए आपने कितना बुरा हाल किया है। तो ये कि अगर आप ब्राइटनिंग की तरफ, ग्लोइंग की तरफ जाना भी चाह रहे, जैसे टर्मेरिक है, उपटन का इस्तेमाल कीजिए। उपटन में भी संदल होता है, इस तरह के नेचुरल यूज की जाती है। या फिर जैसे ग्लूटाथियोन मैंने बताया कि ये भी एक दरख्त से निकाला जाता है, एक्सट्रैक्ट किया जाता है। तो नेचुरल की तरफ अगर आप रहें तो वो ग्लोइंग की तरफ कर सकते हैं और वो अच्छा भी है। व्हाइटनिंग तो प्रोडक्ट्स आप तो इंटरनेशनली भी बैन हो चुके हैं, आप उसको सेल भी नहीं कर सकते। एक रिसेंटली एक बहुत बड़ा पाकिस्तानी दुनिया का सबसे बड़ा ब्रांड था, आपने देखा उन्होंने अपना नाम चेंज करके ग्लोइंग एंड समथिंग तो क्यों देखिए उनको इतना क्रिटिसाइज किया गया वर्ल्ड वाइड भी। अच्छा देखिए वो एक इंटरनेशनल आप जिसकी बात कर रहे हैं, we just don't need to mention the name, but still मैं ये समझती हूँ कि अगर वो ब्रांड ये इनिशिएटिव ले सकता है तो why not you and me? मतलब ये जो हमने एक स्टिग्मा बना लिया है कि गोरा होना बहुत ज्यादा जरूरी है, इस पर मेरे ख्याल से अहमद कमेंट करना चाह रहे हैं। सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारे पाकिस्तान में या दुनिया भर में जो चीज बिकती है वो है इनसिक्योरिटी। उसको लोग कैश करते हैं, ठीक है। और एशियंस का मसला क्या है, सब कॉन्टिनेंट वाले, इंडिया और पाकिस्तान का, वो जब कॉलोनियल माइंड से एरा में थे तो वो गोरी चमड़ी क्योंकि रूल करती थी, तो वो गोरा होना साइन ऑफ सुपीरियरिटी, ठीक है। तो अब जो थोड़ा सा डार्क कॉम्प्लेक्शन वाला है वो ये नहीं कहता मेरी स्किन ग्लो कर रही चाहिए, वो कहते मेरी स्किन फेयर होनी चाहिए, गोरी होनी चाहिए। ये माइंडसेट एलिमिनेट करने के लिए एक बहुत मैस लेवल के ऊपर अवेयरनेस की जरूरत है कि ये जितनी भी ये वाइटनिंग क्रीम्स और फेयरनेस क्रीम्स हैं इनको यूज करना बंद कर दें। प्लीज से नो टू आर beautiful the way you are. You have to own your skin. You have to own yourself. फिर ही आप दुनिया में जाके खड़े होंगे तो आप कहेंगे कि I don't need a fair complexion.
I am confident in who I am as a person. आपकी ना बात को मैं सेकंड करती हूँ. मुझे तो आज से 3 साल पहले जब मैंने इंडस्ट्री में कदम रखा कि मैंने काम करना है, तो मुझे किसी ने कहा था कि ये स्क्रीन के लिए ब्राउन कलर बड़ा अट्रैक्ट करता है ना. मतलब ब्राउन स्किन के लोग ऑल ओवर द वर्ल्ड, अगर आप गोरों को भी देखें ना, तो वो सन बाथ क्यों लेते हैं? क्योंकि उन्हें टैन कलर पसंद होता है. मतलब ये ऐसी टेक्निकलिटीज है जिसको आप देख सकते हैं. उसके बावजूद भी हमें गोरे होना है, हमें गोरे होना है. ये चीज मैंने जिंदगी में इस पॉइंट पर आकर रियलाइज की कि जो आपका कलर है वो साफ होना मैटर करता है, गोरा होना मैटर नहीं करता. आपका रंग सांवला है, गंदमी है, आप काले हैं, कॉम्प्लेक्शन कोई भी है. और कॉम्प्लेक्शन सिर्फ एक, मतलब पाकिस्तानियों में तो मैं बहुत सारे कॉम्प्लेक्शन देखती हूँ. एक बहुत गोरा है, एक बहुत गंदमी है, एक दरमियाना गंदमी है, एक सांवला है, सांवले में भी आगे से 4 एग्जाम है. तो आपके पास जो भी कलर है उसका नीट होना, क्लीन होना मैटर करता है, उसका गोरा होना मैटर नहीं करता. तो जरा इस चीज से आपको निकलना पड़ेगा. थैंक यू सो मच बोथ ऑफ यू. इतनी प्रोडक्टिव डिस्कशन रही. जाते जाते हम गोरे होने की बात करें तो आज का जो एक टोटका आपसे शेयर करना है, टोटका नहीं बल्कि आप यूं कहें कि एडवाइस काइंड ऑफ थिंग. तो ये नसीहत जो है वो ये है कि आजकल जब भी इस चीज के बारे में बात होती है, जिस चीज के बारे में मैं बात करने जा रही हूं, तो सबके कान खड़े हो जाते हैं कि वेट कैसे लूज करना. ये इतना बड़ा अलमिया है पाकिस्तान का कि कल मेरे अब्बा मुझे कह रहे थे कि मैटर सिर्फ ये करता है कि आप जो भी, जिस फिजिक के भी आप मालिक हैं, आप प्रेजेंटेबल लगे. मोटापे से जान छुड़ाने के लिए, ओबेसिटी से जान छुड़ाने के लिए आपको वेट लूज करना चाहिए. लेकिन अगर आप बल्की है तो उसके लिए आपने कुछ भी नहीं करना. आपने सिर्फ 2 चीजें, अगर फ्रूट्स आप डेली उसे खा रहे हैं या जूस के तौर पे ले रहे हैं, तो वो आपको हेल्दी भी रखेगा, फिट भी रखेगा, स्मार्ट भी रखेगा. प्लस यकीन करें मैंने सब कुछ करके देखा है, डाइट्स भी और एवरीथिंग. मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपसे शेयर कर रही हूँ. अपने मुंह बंद करना बहुत ज्यादा जरूरी है. दिन में 4 दफा अगर रोटी खाएंगे, 3 प्लेट चावल की खाएंगे, और उसके बाद एट द एंड ऑफ द डे आपको लगता है कि आप जिम जाके तेज भागेंगे तो आप ठीक हो जाएंगे और आप पतले हो जाएंगे, ऐसा नहीं हो सकता. इट्स अ बैलेंस. आपको रोटी एतदाल से खानी, जैसे कहा जाता है कि सुबह का खाना बादशाह की तरफ खाओ, बादशाह की तरह से खाना खाओ, और रात का खाना फकीर की तरह खाओ. लेकिन हम तो डिनर रखते ही रात को. कभी किसी ने आपको इनवाइट किया कि आप आज जरा ब्रेकफास्ट करें मेरे पास? सब लोग ये कहते हैं कि आज हमारा डिनर है, आज हमारा डिनर है. तो ये कुछ चीजें जो आपको ठीक करनी पड़ेंगी. सुबह का खाना बादशाहों की तरह खाएं, रात का खाना फकीरों की तरह. और दिन में अगर आप वॉक करने को अपनी रूटीन बना लेते हैं, मैं आपको ये नहीं कह रही जिम करें, हैवी वेट उठाएं और बहुत सारा मशीन्स को अपनी बॉडी पे अप्लाई करें. मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि दिन में 30 मिनट या मैक्सिमम 1 घंटा वॉक करें. आप दिनों में अगर पतले नहीं होंगे तो इस चीज का क्रेडिट आप मुझे दीजिएगा कि मैंने आपको गलत एडवाइस की थी. तो आज इसी नोट से प्रोग्राम को करते हैं कंक्लूड. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा. अपनी मेजबान सोहा अफजल को दीजिए इजाजत. इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी मंडे को. बीच में इन 2 दिनों में, चूंकि मैंने कहा था कंट्रोवर्शियल नहीं करना, वैलेंटाइंस डे आ रहा है, तो करना कुछ भी नहीं है. मोहब्बत के इजहार का दिन है. किसी से अगर प्यार करते हैं तो जाके इजहार कर दें, और अगर कभी नहीं किया तो इस चीज का फायदा उठाएं. क्योंकि मैं कहती हूँ कि इतनी बिजी रूटीन है आजकल, हमें मौका नहीं मिलता. चाहे मैंने अम्मी अब्बा को एक फूल देना है तो मैं जरूर दूंगी, जिससे मैं मोहब्बत करती हूँ. अगर मैंने उसे मनाना हुआ तो मैं जरूर मनाऊंगी. अगर इतनी बिजी रूटीन में एक दिन को स्पेसिफिक कर दिया है तो आप उसका भरपूर फायदा उठा के उसको मनाने की कोशिश करें. नेगेटिविटी से जरा बाहर निकल आए. तो आज के प्रोग्राम से अपनी मेजबान सोहा अफजल को दीजिए इजाजत. इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी मंडे को. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और काइंडली कोविड-19 की वजह से प्रिकॉशंस जरूर कीजिएगा. अल्लाह हाफिज.